बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज का मौजू बहुत संजीदा और बहुत ही इम्पोर्टेंट है। पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान जंग का मुमकिना इंसानी नुकसान। इस वीडियो में मैं ये बताने की कोशिश करूंगा, बल्कि इस मौजू को हम तफसील से समझने की कोशिश करेंगे कि जंगों से कितना नुकसान हो सकता है, खासकर एटमी जंग से क्या कुछ हो सकता है, और देखेंगे कि अगर खुदा न खास्ता ऐसा होता है तो दोनों तरफ से कितने अफराद हलाक हो सकते हैं। सबसे पहले हालात को समझते हैं। पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान 3300 किलोमीटर की सरहद है और इसका एक बड़ा हिस्सा यानी कश्मीर तनाज़ा का शिकार है। 1947 में आज़ादी के बाद से दोनों ममालिक में 4 बड़ी जंगें हो चुकी हैं। 1947, 1965, 1971 और 1999 में कारगिल की जंग। लेकिन आज का मंजरनामा पहले से मुख्तलिफ है, क्योंकि दोनों ममालिक के पास एटमी हथियार हैं। ताज़ा तरीन अदाद शुमार के मुताबिक पाकिस्तान के पास तकरीबन 165 एटमी हथियार हैं, जबकि भारत के पास 160 के करीब। और सबसे बड़ी बात यह कि दोनों ममालिक ने न्यूक्लियर नॉन प्रोलिफरेशन पर दस्तखत नहीं किए, यानी जिसको NPT कहते हैं। ये एक ट्रीटी है इनके एटमी प्रोग्रामों पर जो दुनिया ने बनाई है, और इस पर पाबंदियां लगती हैं, लेकिन इस पर पाकिस्तान और इंडिया ने दस्तखत नहीं किए। इसका मतलब यह है कि अगर जंग होती है तो इसमें एटमी हथियारों का इस्तेमाल भी हो सकता है। तो अगर ये कशीदगी जंग में बदल जाए, खास तौर पर एटमी जंग में, तो इसके क्या नताइज हो सकते हैं, ये सवाल आपके और मेरे जहनों में है। इसका जवाब जानने के लिए हमें तारीख की तरफ जाना होगा। तारीख हमें बताती है कि जंग, खास तौर पर एटमी जंग की कीमत बहुत भारी होती है। सबसे पहले दूसरी जंग अजीम की तरफ चलते हैं। 1945 में अमेरिका ने जापान के शहर हिरोशिमा और नागासाकी पर एटम बम गिराए। हिरोशिमा पर गिराया गया बम लिटिल बॉय 1500 किलो टन का था और नागासाकी पर फैट मैन 21 किलो टन का था। इन धमाकों से फौरी तौर पर तकरीबन 2 लाख लोग हलाक हुए और लाखों लोग जख्मी हुए। लेकिन ये हम आज के एटमी हथियारों के मुकाबले में ये बम बहुत छोटे हैं। पाकिस्तान और भारत के पास जो एटमी हथियार हैं वो 15 से 50 किलो टन तक के हैं, यानी हिरोशिमा और नागासाकी के बमों से कई गुना ताकतवर। लेकिन यहाँ एक और अहम बात यह है कि हिरोशिमा और नागासाकी निस्बतन कम आबादी वाले शहर थे, और अगर आज कराची, लाहौर, मुंबई या दिल्ली जैसे गंजान आबाद शहरों पर एटमी हमला हुआ तो हलाकतों की तादाद कई गुना ज्यादा हो सकती है। 2018 में साइंस एडवांसेस जर्नल में शाया होने वाले एक मताले के मुताबिक अगर पाकिस्तान और भारत के दरमियान एटमी जंग हुई तो फौरी तौर पर 5 से 12 करोड़ लोग हलाक हो सकते हैं, खुदा न खास्ता। यह तादाद जापान की पूरी आबादी से ज्यादा है, लेकिन ये सिर्फ फौरी हलाकतें हैं। एटमी धमाकों के बाद ताबकारी आग और न्यूक्लियर वेंडर जैसे असरात से मजीद लाखों लोग मुतासर होंगे। न्यूक्लियर वेंटर क्या है? जब बड़े पैमाने पर एटमी धमाके होते हैं तो फजा में धुआं और राख उठती है जो सूरज की रोशनी को रोक देती है। इससे दर्जा हरारत गिर जाता है और फसलें तबाह हो जाती हैं। एक अंदाजे के मुताबिक ऐसी सूरत में आलमी सतह पर कहत पड़ सकता है, जिससे अरबों लोग मुतासर हो सकते हैं। अब एटमी जंग के अलावा रवायती जंग भी बहुत तबाहकुन होती है। मिसाल के तौर पर वियतनाम की जंग जो 1955 से 1975 तक लड़ी गई, उसमें तकरीबन 30 लाख वियतनामी और 58,000 अमरीकी मारे गए। इस जंग में करोड़ों लोग बेघर हुए और मुल्क की मईशत तबाह हो गई। इसी तरह ईरान इराक की जंग जो 1980 से लेकर 1988 तक लड़ी गई, जिसमें 8 सालों में तकरीबन 10 लाख लोग मारे गए और दोनों ममालिक की मईशतों को शदीद नुकसान पहुंचा। ये जंगें एटमी नहीं थी, लेकिन उन्होंने पूरी नस्लों को तबाह कर दिया। और करीब की मिसाल शाम की खाना जंगी है जो 2011 से जारी है। इसमें अब तक 5 लाख से ज़ायद लोग मारे जा चुके हैं और करोड़ों बेघर हुए हैं। शाम की मईशत और बुनियादी ढांचा मुकम्मल तौर पर तबाह हो चुका है। अब जरा सोचें, अगर जनूबी एशिया में जहां आबादी की कसाफत बहुत ज्यादा है ऐसी जंग हुई तो क्या हो सकता है? पाकिस्तान और भारत की मजमूई आबादी 160 करोड़ से ज्यादा है। ये दुनिया की 20% आबादी है। तो ये जानना भी बहुत जरूरी है कि आज के दौर में पाकिस्तान भारत की जंग कैसी हो सकती है और इसका इंसानी नुकसान कितना हो सकता है।
سب سے پہلے فرنٹ لائن کشمیر اس جنگ کا مرکز ہوگا، کیونکہ یہ دونوں ممالک کے درمیان سب سے بڑا تنازع ہے۔ دونوں ممالک نے یہاں بھاری فوجی تعیناتی کی ہوئی ہے۔ اگر جنگ شروع ہوئی تو سب سے پہلے شہری آبادی متاثر ہوگی۔ گاؤں کے گاؤں کراس فائر میں تباہ ہو جائیں گے اور لاکھوں لوگ بے گھر ہو سکتے ہیں۔ پھر فضائی جنگ، دونوں ممالک کے پاس جدید ایئر فورسز ہیں جو ایک دوسرے کے علاقوں میں گہرائی تک حملہ کر سکتی ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ اسلام آباد، لاہور، نئی دہلی، ممبئی جیسے بڑے شہر بھی بمباری کا نشانہ بن سکتے ہیں۔ ایسی صورت میں ہزاروں شہری مارے جا سکتے ہیں اور شہروں میں افراتفری پھیل سکتی ہے۔ اس کے علاوہ مہاجرین کا بحران بھی بہت بڑا مسئلہ ہوگا۔ 1947 کی تقسیم میں جب برصغیر کو پاکستان اور انڈیا کے درمیان تقسیم کیا گیا تو تقریباً 1,40,00,000 لوگ بے گھر ہوئے اور 20 لاکھ کے قریب مارے گئے۔ آج اگر جنگ ہوئی تو آبادی بہت زیادہ ہے اور ٹیکنالوجی بھی ترقی کر چکی ہے، لیکن اس کے باوجود کروڑوں لوگ بے گھر ہو سکتے ہیں۔ یہ نہ صرف انسانی المیہ ہوگا بلکہ دونوں ممالک کی معیشتوں اور بنیادی ڈھانچے پر بھی بہت بڑا بوجھ بنے۔ اور اگر یہ ایٹمی سطح تک پہنچ گئی تو صورتحال اور بھی خوفناک ہو جائے گی۔ جیسا کہ میں نے پہلے بتایا کہ فوری طور پر 5 سے 12 کروڑ لوگ ہلاک ہو سکتے ہیں، لیکن اس کے طویل مدتی اثرات بھی بہت ہوں گے۔ تابکاری کی وجہ سے زمین اور پانی آلودہ ہو جائے گا، جس سے کینسر اور پیدائشی نقصان کی شرح بڑھ جائے گی۔ یہ اثرات نسلوں تک رہیں گے۔ مزید برآں ایٹمی جنگ کی وجہ سے عالمی موسم بھی متاثر ہوگا۔ نیوکلیئر ونٹر کی وجہ سے درجہ حرارت میں کمی آئے گی اور فصلیں تباہ ہو جائیں گی۔ ایک تحقیق کے مطابق اس سے عالمی سطح پر خوراک کی قلت ہو سکتی ہے اور اربوں لوگ بھوک کا شکار ہو سکتے ہیں۔ اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ یہ سب بہت خوفناک لگتا ہے، لیکن کیا واقعی ایسا ہو سکتا ہے؟ تو اس کا جواب ہے جی ہاں، ہو سکتا ہے۔ ماضی میں دونوں ممالک کئی بار جنگ کے قریب پہنچ چکے ہیں۔ مثال کے طور پر 1999 کی کارگل جنگ میں دونوں ممالک ایٹمی جنگ کے دہانے پر تھے۔ 2001 میں بھارتی پارلیمنٹ پر حملے کے بعد بھی صورتحال بہت کشیدہ ہو گئی، اور 2019 میں پلوامہ کے بعد بھی دونوں ممالک نے ایک دوسرے کے علاقوں میں فضائی حملے کیے جو جنگ کا پیش خیمہ ہو سکتے تھے۔ دونوں ممالک میں قومیت پرستی کی جذبات بہت مضبوط ہیں اور رہنما اکثر سخت بیانات دیتے ہیں تاکہ وہ ووٹروں کو خوش رکھ سکے، لیکن یہ سخت بیانات اور جذباتی فیصلے بہت خطرناک ہو سکتے ہیں، کیونکہ ایک چھوٹی سی غلطی بھی جنگ کا باعث بن سکتی ہے۔ لیکن اصل میں جنگ کا سب سے زیادہ نقصان ان لوگوں کا ہوتا ہے جو اس میں براہ راست ملوث نہیں ہوتے، یعنی عام شہری، بچے، خواتین، بوڑھے، جن کی زندگیاں ایک لمحے میں ختم ہو سکتی ہیں۔ اس لیے ہمیں یہ سمجھنا ہوگا کہ جنگ کوئی کھیل نہیں بلکہ ایک ایسی تباہی ہے جو پوری نسلوں کو متاثر کر سکتی ہے۔ تو سوال یہ ہے کہ اس تباہی کو کیسے روکا جا سکتا ہے؟ جواب بہت سادہ ہے، بات چیت اور سفارت کاری۔ دونوں ممالک کو اپنے اختلافات کو مذاکرات کے ذریعے حل کرنا ہوں گے۔ یہ کوئی آسان رستہ نہیں، لیکن یہ واحد رستہ ہے جو تباہی سے بچا سکتا ہے۔ اگر ہم تاریخ کو دیکھیں تو یورپی یونین ایک بہترین مثال ہے۔ صدیوں تک یورپی ممالک ایک دوسرے سے لڑتے رہے، لیکن دوسری عالمی جنگ کے بعد انہوں نے تعاون کا رستہ چنا۔ آج یورپ ایک طاقتور اقتصادی اور سیاسی بلاک ہے۔ اس طرح جنوبی ایشیا میں بھی اگر پاکستان اور بھارت مل کر کام کریں تو دونوں ممالک کے عوام کی زندگیاں بہتر ہو سکتی ہیں۔ تجارت، ثقافتی تبادلے اور مشترکہ منصوبے، یہ سب امن کے ذریعے ہی ممکن ہے، لیکن یہ سب کچھ ہم سے شروع ہوتا ہے، عوام سے۔ ہمیں امن کی اہمیت کو سمجھنا ہوگا اور اپنے رہنماؤں پر دباؤ ڈالنا ہوگا کہ وہ جنگ کی بجائے بات چیت کو ترجیح دیں، کیونکہ آخر میں جنگ کی قیمت روپیوں یا زمین سے نہیں بلکہ انسانی جانوں سے ہوتی ہے، اور یہ انسانی جانوں سے ہی ماپی جاتی ہے۔ لیکن اگر کوئی دشمن پاکستان کی طرف میلی آنکھ سے بھی دیکھتا ہے تو ہماری عوام اور ہماری بہادر افواج اس کو منہ توڑ جواب دینے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ ہم مسلمان امن چاہتے ہیں، ہم مسلمان امن کے دائی ہیں، ہم مسلمان امن کی دعوت دیتے ہیں، لیکن اگر ہم پر جنگ مسلط کی جائے گی یا ہماری افواج کو جنگ کی طرف دھکیلا جائے گا تو پھر ہم مسلمان
जंग लड़ना भी जानते हैं और इस जज्बे से लड़ना जानते हैं कि अगर हम जंग में शहीद भी हो गए तो सीधा जन्नत में जाएंगे। तो सोचें, दुश्मन को ये सोचना चाहिए, इंडियन को ये सोचना चाहिए कि जो हर फौजी शहादत के जज्बे के साथ मैदान में उतरता है, तो क्या आप ऐसी कौम को, ऐसी फौज को शिकस्त दे सकते हैं? ये मुमकिन नहीं। तो आपको हम अमन की दावत देते हैं, हम आपको सुलह की दावत देते हैं, जिसको हमारी कमजोरी न समझा जाए, क्योंकि हमारे फौजी जवान हमारे सर का ताज हैं, हमारे माथे के झूमर हैं। अपनी पूरी पाकिस्तानी अवाम अपनी फौज के साथ खड़ी है। अब तक के लिए इतना ही। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज पाइंदाबाद।